अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वॉइस पाकिस्तान। मैं हूं सुभान खोसा। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि पाकिस्तान में एक ऐसा शहर मौजूद है जहां पर आप किसी को कत्ल कर दें, आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। पाकिस्तान में एक ऐसा शहर मौजूद है जहां पर आप किसी को अगवा करें, अगवा करने के बाद तावान की रकम वसूल करें, लेकिन कानून हरकत में नहीं आएगा। पाकिस्तान में एक ऐसा शहर मौजूद है जहां पर आप किसी की भी प्रॉपर्टी पर कब्जा करें, सरकारी जमीनों पे कब्जे करें, वहां पर मार्केटें बनाएं, आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। ऐसा शहर मौजूद है पाकिस्तान में जहां पर आप केमिकल से बना हुआ दूध फरोख्त करें, उसका कारोबार करें, कानून हरकत में नहीं आएगा। अब आपके जहन में यह सवाल होगा कि आखिर पाकिस्तान में ऐसा शहर कौन सी जगह मौजूद है जहां पर यह सब गैर कानूनी काम होते हैं लेकिन कानून हरकत में नहीं आता। और ये किस तरह, आपके जहन में ये सवाल भी होगा कि ये किस तरह मुमकिन है कि रियासत पाकिस्तान में इस तरह की लाकानूनियत भी हो सकती है। लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि ये शहर कौन सा है और किस तरह यहां पर लाकानूनियत का राज है। तो पाकिस्तान का सूबा सिंध है और सिंध का जो आखिरी डिस्ट्रिक्ट है, जैसे हम सरहदी डिस्ट्रिक्ट कह सकते हैं, कश्मीर, एट, कंदकोट, वहां पर ये सब गैर कानूनी काम होते हैं लेकिन उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि ये किस तरह मुमकिन है। तो कुछ रोज कबल एक डाकू थे बब्बी बंगवार, जिसको घोटकी डिस्ट्रिक्ट की पुलिस ने मुबैना मुकाबले में कत्ल किया। उसके वर्सा ने, उस जिसको कत्ल किया गया डाकू बब्बी बंगवार को, उनके जो वर्सा थे उन्होंने एक किसी पे इल्जाम था कि इन लोगों ने पकड़कर उस बब्बी को पुलिस के हवाले किया। एक गरीब सा बंदा जो मजदूरी करके अपने बच्चों का जो पेट पालता था, पप्पू डोमकी, उसको पकड़ा और वो वीडियो वायरल हुई। आप देख सकते हैं वो वीडियो कि किस तरह वो वीडियो इन्होंने वायरल की। उसको बिठा के रखा हुआ है, उससे बलोची में ये कहलवा रहे हैं कि किस तरह तुम लोगों ने बब्बी को पकड़ा, कौन कौन साथ थे, किस टाइम पुलिस के हवाले किया। उससे एक कॉल का वीडियो रिकॉर्ड करके उनके वर्सा से ये पैगाम दिलवा रहे हैं कि 15 मिनट तक बब्बी की टोपी, वो वीडियोस हमें मुहैया करें, नहीं तो उसको मुझे मार देंगे। और वो बंदा लग रहा है इस तरह का, आपको लग रहा होगा कि जिंदा है, लेकिन उसके चेहरे से, तासुरात से आपको लग रहा होगा कि एक लाश किस तरह बोलती है। इसी तरह से वो बंदा बोल रहा है। वो अपने रिश्तेदारों को अपील कर रहा है कि 15 मिनट में मुझे भेजो, नहीं तो मुझे ये मार, वीडियोस भेजो, नहीं तो ये मुझे मार देंगे। उसी वीडियो के बाद फिर वही जो मुल्जिमान थे वो एक उस बंदे को बेदर्दी से कत्ल कर देते हैं। उसके बाद दूसरी वीडियो बनाते हैं जिसमें वो खुद नजर नहीं आ रहे। वो कहते हैं कि आपके बंदे को मार दिया, वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। वो फिर सोशल मीडिया पे डाल देते हैं कि फलां बंद पर लाश पड़ी हुई है, आकर ले जाएं। तो उसके बाद फिर वही मुल्जिमान एक वीडियो बना रहे हैं जिसमें वो सब के चेहरे खुले हुए, किसी को भी किसका चेहरा ढका छुपा नहीं, सरेआम बैठकर फखरिया अंदाज में रियासत को, रिट को चैलेंज करते हुए, पूरी रियासत को चैलेंज करते हुए वो फखरिया अंदाज से कह रहे हैं कि फलां पुलिस SHO को भी मारेंगे, फलां पुलिस वाले को भी मारेंगे, इसको भी हमने कत्ल किया। वो बिल्कुल ओपनली वो अपना जो जुर्म उसका एतराफ कर रहे हैं। वो मुल्जिमान कश्मीर की पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी। उस वाक़े को तकरीबन 7 दिन होने को हैं। अब तक वो मुल्जिमान जो रियासत की रिट को चैलेंज किया, जिन्होंने पुलिस की रिट को चैलेंज किया, वो अब तक गिरफ्तार नहीं हो सके। हालत ये थी कि जो पप्पू जो मारा गया, उसके वर्सा अपनी मर्जी की FIR करने के लिए एहतजाज करते रहे, रोड ब्लॉक करते रहे, लेकिन उसके बाद जाकर उनकी वो जो FIR हुई वो दाखिल हुई है। ये है कश्मीर जहां पर किसी को मार दो। ये साबित है कि 7 दिन से का टाइम हो गया है, अब तक वो जो मुल्जिमान है वो गिरफ्तार नहीं हो सके। इससे पहले भी कश्मीर में इसी तरह बिरादरियों के नाम पर लोग लड़ते रहे। सैकड़ों की तादाद में अब तक लोग कत्ल हो चुके हैं, लेकिन पुलिस सिर्फ यह कहकर अपनी जान छुड़ा देती है कि फलां बिरादरी का आपस में झगड़ा था। इससे पहले 2 दिन जागीरानी और चाचड़ बिरादरी के अफराद का भी झगड़ा हुआ, वो लोग 2 अफराद मारे गए, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। ये है वो कश्मीर डिस्ट्रिक्ट जहां पर किसी को मार दें, मुल्जिमान गिरफ्तार नहीं होते। जो उनके वर्सा हैं वो दरपदरी की जिंदगी गुजारते हैं, वो मुख्तलिफ कोर्टों के चक्कर लगाते रहते हैं, लेकिन कातिल गिरफ्तार नहीं होते। जैसे मैंने इंट्रो में कहा कि ऐसा डिस्ट्रिक्ट
ہے پاکستان کے شہر پاکستان میں موجود ہے جہاں پر آپ کسی کو مار دیں قاتل گرفتار نہیں. جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ برادری کے نام پر لوگ مارے گئے, سینکڑوں کی تعداد میں لوگ مارے گئے, پولیس یہ کہہ کر اپنی جان چھڑا لیتی ہے کہ برادری کا جھگڑا ہے, دو برادریوں کا جھگڑا ہے, اور وہ ان کے جو خون ہے وہ ایسے ہی ضائع ہو جاتے ہیں. اسی طرح یہ وہی ڈسٹرکٹ کشمور ہے جہاں پر آپ کسی بھی شخص کو اغوا کریں, اغوا کے بعد تاوان کی رقم وصول کریں, آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. یہ کس طرح ہو رہا ہے؟ سالوں سے کشمیر ڈسٹرکٹ میں پورے ملک سے لوگوں کو مختلف لیڈیز آواز میں مختلف طریقوں سے اغوا کیا جاتا ہے. ایک ڈاکو وہ ہیں جو کچے میں رہتے ہیں, جو انہیں رکھتے ہیں اپنے پاس, اور سریعام شہر کے لوگ ان کے ورثہ سے تاوان کی رقم وصول کرتے ہیں. لیکن اب تک کشمیر کی پولیس یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ گھنونا کاروبار آخر کر کون رہا ہے. جیسے میں نے کہا تھا کہ ایسا شہر موجود ہے جس میں آپ جو تاوان کی رقم لیں آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی, اور یہ گھنونا کاروبار سالوں سے کشمیر میں جاری ہے, لیکن ریاستی ادارے پولیس خاموش تماشائی ہے. اسی طرح سے جیسے میں نے کہا تھا کہ ایسا شہر موجود ہے پاکستان میں جہاں پر آپ کسی کی بھی سرکاری زمین پر, کہیں بھی سرکاری زمین پر قبضہ کر لیں آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. کسی کے بھی گھر پر قبضہ کر لیں آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. سوشل میڈیا پہ کشمیر سے مسلسل یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ٹاؤن آفیسر ہیں وہ مختلف سرکاری زمینوں پر کبھی کہاں مٹی ڈال رہے ہیں, کبھی کہاں پر وہ اینٹیں پھینک رہے ہیں, کبھی کس کے گھر کو تالا لگا رہے ہیں, کب کس کی دکان گرا رہے ہیں, لیکن اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی. یہ وہ کشمیر ہے جہاں پر آپ کسی بھی زمین پر قبضہ کر, جیسے میں انٹرو میں کہا تھا کہ آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. اس کے بعد کیمیکل سے بنا ہوا دودھ, سپریم کورٹ کے واضح احکامات ہیں کہ کیمیکل سے بنا ہوا دودھ فروخت نہیں ہوگا, لیکن کشمیر ڈسٹرکٹ میں سریعام دکانوں پر کیمیکل سے بنا ہوا دودھ فروخت ہو رہا ہے. صرف کشمیر ڈسٹرکٹ کے جو بچے, معصوم کشمیر کے لوگ وہ کیمیکل سے بنا ہوا زہر نہیں پی رہے. اس کے علاوہ یہ دودھ ڈیرا بگٹی, سوئی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع جس میں جیکاباد, شکارپور, سکر, مختلف شہروں میں یہاں سے مختلف ٹینکر بھر کر لوگ یہ گھنونا کاروبار کر رہے ہیں. لیکن کشمیر کی انتظامیہ, کشمیر کے ڈپٹی کمشنر, کشمیر کے ایس ایس پی ان ملزمان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے. جیسے میں نے کہا کہ یہ ایسا شہر ہے پاکستان میں جہاں پر آپ کوئی بھی گھنونا کاروبار کریں, کوئی بھی غلط کام کریں آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. کشمیر کے معصوم لوگوں کا حکومت پاکستان سے, حکمرانوں سے, سندھ کے حکمرانوں سے, ریاستی اداروں سے سب سے یہ سوال ہے, سب کا یہ عاجزانہ سوال ہے کہ کب تک آخر یہ لوگ اس طرح مرتے رہیں گے, کس طرح ان کو وحشی درندے مارتے رہیں گے, کب تک لوگوں کو اغوا کیا جائے گا, ان کے تاوان کی رقم لی جائے گی, آخر یہ کب تک ہوگا؟ یہ کشمیر کے معصوم لوگوں کا سوال ہے. کشمیر کے معصوم لوگوں کا یہ سوال ہے ریاست سے, حکمرانوں سے کہ کب تک ہمارے گھروں پر, ہماری سرکاری زمینوں پر طاقتور لوگ قبضہ کرتے رہیں گے, طاقتور لوگ اپنی منمانیاں کرتے رہیں گے. ان کا یہ سوال ہے کہ آخر ان کو کب ان کے خلاف کارروائی ہوگی. کشمیر کے معصوم لوگوں کا, کشمیر ڈسٹرکٹ کے معصوم لوگوں کا ریاست پاکستان کے حکمرانوں سے, طاقتور حلقوں سے یہ سوال ہے کہ کب تک ہمارے معصوم بچے کیمیکل سے بنا ہوا زہر پیئیں گے, کب تک ہمارے بچوں میں, کب تک یہاں کشمیر ڈسٹرکٹ سے زہر بن کر ہمارے پڑوسی ڈسٹرکٹس میں, پڑوسی شہروں میں کب تک یہ جاتا رہے گا. کشمیر کے لوگوں کا ریاست پاکستان کے حکمران سے یہ سوال ہے. امید ہوگی کہ ریاست پاکستان کے حکمران ان کشمیر کے لوگوں کو اس کا جواب ضرور دیں گے. آج کے اس ولاگ میں اجازت دیں, کل انشاءاللہ کسی موضوع پہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.